सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। चेहरे की मुस्कुराहट देखें, तबस्सुम देखें, बशाशियत देखें, बशाशियत देखें। अभी देखें, जरा सर तो उठाएं, तो आइए देखें कि माशाअल्लाह। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूं। आप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ पत्थर के पास मौजूद है। पता नहीं इसको पत्थर कहना भी मुनासिब होगा कि नहीं। इसको पत्थर कहना बिल्कुल मुनासिब नहीं होगा। इस पत्थर को बुरा लग जाएगा क्योंकि ये पत्थर नहीं है, आपके अब्बू जी हैं। क्योंकि दिखने में तो ये आपको पत्थर लग रहा होगा, लेकिन ये सिर्फ पत्थर नहीं है। एक तमन्ना की मैंने और उससे वो पत्थर अल्हम्दुलिल्लाह उड़ गया। अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। और आपने देखा ऊपर वाले पत्थर में और ये नीचे वाला पत्थर है, ये इलियास कादरी की जो पिट्ठुओं का पत्थर है, इसमें सिर्फ 19-20 का फर्क है, या चलो 18-20 का फर्क है। वो थोड़ा मोटा है, वो थोड़ा छोटा है, बाकी सारे काम मामला बिल्कुल वैसे हैं। वो पत्थर को दूध और वो तुलसी के पत्ते और वो इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि उनके कुछ मनोकामनाएं होती हैं, मतलब कुछ दिल की बातें होती हैं, कुछ राज होती हैं। ऐसे हमारा ये पत्थर जो है हमारी बात को, ये शिवलिंग जो है वो कबूल फरमा ले, नाउजुबिल्लाह। उसी तरह से अब अगर हमारे दिल में कोई चीज होगी तो वो पत्थर उठ जाएगा। तो मेहनत नहीं करनी किसी चीज को पाने के एवज, सिर्फ उस पत्थर को उठाएंगे तो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। तो हिंदुओं में और इन लोगों में मुझे बताएं 19-20 फर्क है, 18-20 फर्क है। बात तो सही है। ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋਇਆ। ਫੌਤ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਖੁੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਉਹਦੀ ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਚੈੱਕ ਚੁੱਕ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਮਾ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜੋ ਵਕਤ ਕਰੀਬ ਆ ਰਿਹਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਧਿਆਨ ਲਿਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਹਰਕਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਦੀ ਖੁੱਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ, ਕਦੀ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ। ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ, ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ तरह तरह के मोल दे अल्लाह दी जात वहां डी कि दुनिया समझे, लेकिन ये दुनिया कि तू समझे। ठीक है, उन्हीं दुनिया दे विच वड़ गई है। ठीक है, पैसा, औरत, शोहरत हर दे मगर लग गई, तो अल्लाह दी जात सारे नूं हिदायत दे। शुक्र मनाओ, शुक्र कि ये बंदा इलियास कादरी का कहीं मुरीद नहीं था गलती से, क्योंकि अगर मरते मरते इस पर कोई टैग लग जाता ना कि इलियास कादरी से एक बार इसके खाना काबा में मुलाकात हुई थी या किसी फोन कॉल पे वो बंदा मुरीद हुआ था, तो आज मैं कहता हूँ ये मदनी चैनल वालों ने ना दुनिया को आग लगाई हुई होती। कि हम क्या कहते थे कि हमारा इलियास कादरी मुजद्दिद है, गौसुल वक्त है, जब जब मूड में होता है तो वो मुर्दे भी ज़िंदा कर लेता है, उनकी बख्शिश करवा लेता है। एक मुर्दा फोत हुआ था, साउथ अफ्रीका में रहता था, तो जैसे ही वो फोत हुआ तो उसने कलमा नहीं पढ़ा था, तो इलियास कादरी ने उसको जिंदा किया। अब वो आंखों झपक रहा है और वो कलमा पढ़ के फिर वो फोत हो गया। ये इस तरह के किस्से सुनने को मिलते हैं। बात तो सही है। और दूसरे नंबर पर अगर ये बंदा पाकिस्तान का होता तो भाईजान ये अरबों खरबों का बंदा था। उसकी वजह जिंदा की मजार बना लेते हैं कि वो मरने के बाद उसकी आंखें झपक रही। देखो डॉक्टर जो है वो सर पकड़ के बैठ के कि ऐसी करामत, ऐसा मुआवजा तो आज तक हमने नहीं देखा। फिर मनते मानी जाती है, ठेके मिलते, फिर साइकिल स्टैंड के अलग, मोटरसाइकिल स्टैंड के अलग, गाड़ियों के स्टैंड के अलग, तेल अलग, नमक अलग और पता नहीं क्या कुछ। और अभी तो होश कर लो, थोड़ी बहुत समझ आई है ना, इसको ढक्कनों को हटा के थोड़ा सा तो गौर करो। आप अपने ही जैसे के इंसान को सजदा करते हो, अपने ही जैसे इंसान से मदद मांगते हो, जबकि आप ये नहीं देखते कि तमाम को पैदा करने वाली जात वो है। तो वो जितनी करीम जात है ना, तो सब कुछ वही कंट्रोल कर सकती है, वही अता कर सकती है। हमें अपने जैसे बंदों के पास जाके अपनी मदद या अपनी आस को नहीं रखना चाहिए, जो कि इस दुनिया से जा चुके हैं, जो टके की मदद नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैंने फतवा रज़विया जिल्द 5 का एक हवाला दिया था, उसमें सफ़ा नंबर आगे पीछे हो गया था, तो बिकाई कूद कूद के कह रहा है कि ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है। ये फतवा रज़विया जिल्द 5 सफ़ा नंबर 463 में लिखा है, माविया इब्न अबू सुफियान के लिए एक भी हदीस सही नहीं। ये कौन कह रहा है? मौलाना अहमद रजा खान कह रहे। अब जो माविया के लिए हदीस बरेलवी दिखाए वो मसलक के अहमद रजा से निकल जाए। होए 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 होए, अब आपके अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह को कौन बचाएगा? मैं तो बहुत हैरान हो गया और परेशान हो गया हूँ कि हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से अगर किसी के दिल में राई के दाने बराबर बुग़्ज़ है बकौल तमाम मुस्लिम्स के, तो वो कहते हैं कि उसका ईमान मुकम्मल नहीं है और सहाबा का गुस्ताख तो है, वो नबी का गुस्ताख है। आप तमाम लोगों का ये भी अकीदा है कि हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से जो भी हदीसें मिलती हैं वो सही हैं, सच है, और वो मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताउम्र बताते रहे हो, आप भी, आपके आबा व अजदाद भी, और नस्ल दर नस्ल। और जिसके फिरके के छांव के नीचे आप कहते हो कि हम अहमद रजा खान बरेलवी के पिट्ठू हैं, वो ना होते तो पता नहीं उम्मत मुसलमान बिखर जाती। तो वो तो हजरत अमीर माविया की शान में लिखी हुई कसीदे, लिखी हुई चीजें, लिखी हुई हदीसों को गलत कह रहे हैं कि वो सब झूठ है, मंतक है, कहानी है। तो अब आपके आला हजरत गुस्ताख सहाबा हैं या नहीं? सिर्फ इस चीज का जवाब देना है।
عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کی طرف اشارہ کیا کہ جب انہیں یہ پتا چلا کہ مسجد میں کچھ لوگ اکٹھا ہو کر اجتماعی ذکر کرتے ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کہتے ہیں، تو دوڑے بھاگے گئے اور مسجد سے کہا کہ ابھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن، آپ کے لباس موجود ہیں، صحابہ کرام موجود ہیں، اور تم نے دین میں یہ نئی چیز پیدا کی، کیا تم صحابہ کرام سے زیادہ فضیلت والے ہو گئے؟ اسی وقت مسجد سے نکل جائیے، اس سے تو بہتر تھا کہ تم اپنے گناہوں کو یاد کرتے۔ غور کیجئے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کن لوگوں کو مسجد سے نکالا؟ جو اکٹھا ہو کر سبحان اللہ الحمدللہ کہہ رہے تھے۔ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، کیا یہ کہنا غلط ہے؟ اس پر جو ہے کوئی اختلاف کر سکتا ہے؟ نہیں، یہ کہنا غلط نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے وہ یہ عبادت اور ذکر کر رہے تھے وہ طریقہ صحابہ کرام اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معروف اور معلوم نہیں تھا، اس لیے یہ بدعت تھی، چنانچہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے اسے نکال دیا۔ غور کیجئے کہ نیک کام، صحیح کام اگر نئے طریقے سے کیا جا رہا ہے تو وہ بدعت ہے، اللہ رب العالمین کی قربت کی بجائے اللہ سے دوری کا سبب ہے۔ ہاں، جب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان لوگوں نے کہا، ذکر کرنے والوں نے، کہ ما اردنا الا الخیر، قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں تراویح 20 ہے اور 20 رکعت تراویح خود اللہ کے نبی نے پڑھی ہے، حدیث مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے، حدیث طریق جرجان میں موجود ہے، صحابہ نے 20 پڑھی ہے، حضرت جامع ترمذی میں موجود ہے، صحابہ نے 20 پڑھی ہے، مسند الامام زیاد میں موجود ہے، جو تمہیں کہتے ہیں 8 ہے، خدا کی قسم وہ جھوٹ بولتا ہے، میرے پیغمبر کی تراویح سنت 20 ہے۔ ریاض گھمر صاحب، آپ زہر کا پیالہ پی سکتے ہیں، 20 رکعت تراویح کے اوپر کوئی ایک صحیح حدیث بھی پیش نہیں کر سکتے۔ میں عوام الناس کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ الیاس گھمر صاحب نے یہ جو 3 روایات پیش کی ہیں، ان کی حقیقت اور حیثیت کیا ہے۔ گھمر صاحب، آپ نے سب سے پہلی جو روایت بیان کی ہے وہ مصنف ابن ابی شیبہ سے ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ منسوب ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان 20 رکعتاً والوتر، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 رکعت تراویح پڑھائی اور ساتھ وتر بھی پڑھائے۔ تو الیاس گھمر صاحب، آپ اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 رکعت تراویح پڑھائی، اور گھمر صاحب آپ کو پتا ہے کہ یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے، اس کی سند کے اندر ابراہیم بن عثمان یہ کذاب راوی ہے، خود امام ابن شیبہ رحمہ اللہ نے اس کو کذاب قرار دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے کبار محدثین نے اس راوی کو سخت ضعیف قرار دیا ہے۔ امام ابن معین کہتے ہیں کہ یہ سخت ضعیف راوی ہے، اور اسی طرح امام بخاری ہیں، امام مسلم ہیں، امام ابو داود ہیں، امام وقی ہیں۔ جس طرح سے سلامتی کو دیکھنے کے لیے خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، ان خواتین کے جو اوپر خاوند ہیں، باپ ہیں، بھائی ہیں، ان کو غیرت نہیں آتی؟ اسلام میں تو یہ چیز جائز نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خواتین کو بھی اس طرح سے چھپ کے اپنا دیدار نہیں کروایا، آپ تو سب کے بیچ میں پھرتے تھے جس طرح سے ایک نارمل انسان ہوتا ہے۔ اور یہ کون سے دین کی پاسداری ہے کہ چھپا ہوا 4 دیواری میں کسی چوہے کا بچہ اور ہاتھ کے ایکشن کر رہا ہے کہ جس طرح سے پتہ نہیں بہت بڑا معجزہ کرامت ظاہر ہو رہی ہے۔ میری بات یاد رکھنا، جتنی عقیدت، جتنی محبت اللہ کی بنائی ہوئی چیز، یہ جو نارمل انسان جو کہ خود کو ولی بنائے بیٹھے ہیں، ان پر آپ لٹا رہے ہو نا، اللہ تعالیٰ جنتیوں کو اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ خود سوچو، اگر قیامت والے دن تمہارے اعمال بھی نیک ہیں، تمہارے سارے معاملات نیک ہیں، صرف انہی حرکتوں کی وجہ سے جو پیروں کو تم اتنی عزت اور رتبہ دیتے تھے، جو کہ دین میں سوائے اللہ کے کسی کے لیے اتنی عزت اور احترام نہیں ہے، تو اگر اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو پکڑ لیا، اپنے دیدار سے بھی محروم کیا، اور صرف دوزخ کے اندر اوندھے منہ پھینکوا دیا، تو کیا کرو گے؟ پھر تم انہی بدبختوں کو ڈھونڈو گے، تلاش کرو گے کہ ان کی وجہ سے ہم گمراہ ہوئے تھے، اور یہ لوگ شیطان کی طرح انکار کر دیں گے کہ ہم نے چلو گمراہ کیا تھا، خود اندھے تھے۔ ابھی بھی وقت ہے، سانس جب تک ہے نا، توبہ قبول ہو جائے گی۔